नजर बद का शिकार एक दिन में नहीं बल्कि एक लम्हे में इंसान होता है। आपके अजीजों का अरब दोस्त यार या आप खुद कभी दुबई, सऊदीया या किसी भी अरब ममालिक गए हों तो आपको मालूम होगा कि वहाँ के जो रिहायशी हैं वो काला जादू जिन्नात से नहीं डरते बल्कि नजर बद से डरते हैं, और वो हर वक्त इसी परेशानी में रहते हैं कि कहीं हमें नजर बद ना लग जाए, क्योंकि उन्हें मालूम है कि काला जादू और जिन्नात का असर तो आराम आराम से होगा और उसका इलाज भी हो जाएगा, लेकिन नजर बद का पता नहीं चलता और एक लम्हे में इंसान ऊंचाई से गिर के खत्म हो जाता है। जैसा कि हजरत अली रजी तआला अन्हो से भी रिवायत है कि उनकी खिदमत में एक शख्स आया, ए अमीर खिलाफत, ए शेर खुदा, ए अली रजी तआला अन्हो, हमें कैसे मालूम होगा कि हमें नजर लगी है? तो हजरत अली रजी तआला अन्हो ने जवाब दिया, ए शख्स, अगर तू जानना चाहता है कि किसी को नजर बद लगी है या नहीं तो उसके चेहरे को देख। अगर उसके चेहरे का रंग जर्द माइल पड़ना शुरू हो जाए यानी पीला पड़ जाए तो तू समझ जा के उसे नजर बद लगी है और उसको इलाज की बहुत जरूरत है। अजीज दोस्तों, वैसे तो नजर बद का इलाज काफी तरह से हो जाता है, लेकिन आज हम बहुत ही अच्छा और स्ट्रॉन्ग तरीका लेके आए हैं। आपने बस एक कुरान का लफ्ज इस्तेमाल करना है और इंशाल्लाह आपकी नजर बद जड़ से खत्म हो जाएगी और फौरन खत्म होगी, और दोबारा वो आपके आगे एक किस्म की ढाल, कवच और एक किस्म की शील्ड बना लेगा। यानी अगर वो नजर बद दोबारा कोशिश भी करेगी आपको टच करने की या लगने की तो वो ढाल आगे से उस नजर बद को रोक लेगी। अगर आप में ये निशानियां मौजूद हैं तो आप समझ जाएं कि आपको नजर बद लगी है और आपको इलाज की बहुत जरूरत है। जिस्म पे सुर्ख कलर के दाने बन जाना, मुंह पे यकदम दाने आ जाना, आंखों के नीचे हल्के पड़ जाना, औरतों के बाल गिरना शुरू हो जाना, कारोबार का, ओहदे का, मनसब का एकदम से बर्बाद हो जाना, हर वक्त गुस्से में रहना, दांतों के पिछले हिस्से में दर्द महसूस होना, अचानक चक्कर आ जाना, सुस्ती जैसा रहना, काम की ताकत ना रहना, आंसू आना, नींद पूरी होने के बावजूद सुस्ती रहना या ऐसा महसूस होना कि आपकी नींद पूरी नहीं हुई, सोने के बाद भी थकावट महसूस होना, जिस्म का कोई हिस्सा अचानक कांपना शुरू हो जाना, स्पेशली आंख के ऊपर वाला हिस्सा या दायां या बायां, आंखों के आगे धुआं आ जाना, यानी पहले आपको बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा हो लेकिन बाद में एकदम आपको ऐसा लगे कि आपकी आंखें धुंधला या ब्लर देख रही हैं, आंखों में दर्द शुरू हो जाना या ऐसा महसूस होना कि आपकी आंखों पे बहुत बोझ है, चेहरा एकदम सुर्ख पड़ जाना, कानों से गर्माइश निकलना या कान सुर्ख हो जाना, ऐसा लगे कि कानों में से धुआं निकल रहा है, पेट में गैस बनना, कसरत से बहुत ज्यादा पेट में गैस बनना शुरू हो जाना, बार बार जमाई आना, दिमाग पे, जिस्म पे बोझ महसूस होना, उल्टी जैसा महसूस होना, ऐसा लगना कि आपको उल्टी आने लगी है लेकिन आपको उल्टी ना आए और आपको अजीब अजीब से डिकार आना शुरू हो जाए, नमाजों से दूर भागना, दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलते वक्त दूरी इख्तियार करना, शोहर और बीवी में यकदम लड़ाई शुरू हो जाना। अजीज दोस्तों, ये चंद निशानियां नजर बद की हैं और नजर बद बरहक है और नजर माँ बाप की भी बच्चों को लग जाती है, जबकि माँ बाप की कभी कोई नियत ऐसी नहीं होती कि अपने बच्चों को वो नजर लगाएं, लेकिन नजर एक ऐसा अमल है जो आप अनजाने में भी लगा देते हैं और आपको मालूम नहीं होता। अजीज दोस्तों, नजर बद का इलाज बहुत ही सिंपल और आसान है। कुरान पाक की सूरत है सूरह कहफ और यही लफ्ज कहफ, काफ हे फे 7-7 बार उस मरीज के माथे पे, जिस्म पे लिख दें जिसको नजर बद लगी है, और सूरह कहफ की पहली 10 आयात इस तरह से पढ़ें कि उसके कानों में इसकी आवाज जाए। अगर वो मरीज खुद अपना इलाज करना चाहता है तो वो यही काम करे, अपने माथे पे, बाजू पे, जिस्म पे 7-7 बार अपनी उंगली की मदद से कहफ लिख ले और साथ में सूरह कहफ की पहली 10 आयात पढ़ ले। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके कारोबार पे या घर पे नजर बद मौजूद है तो आप अपनी उंगली की मदद से, अगर आप वहां तक हाथ नहीं पहुंचा सकते तो अपनी उंगली उस तरफ रख के हवा में कहफ लिख दें, यानी हर दीवार की तरफ उंगली करें और उस तरफ कहफ, काफ हे फे कहफ लिख दें, छत पे, दीवारों पे 7-7 बार।
یعنی ایک دیوار پہ 7 بار کہف لکھیں، پھر دوسری دیوار پہ، پھر تیسری دیوار پہ۔ اگر آپ ٹچ نہیں کرنا چاہتے تو دور سے ہاتھ رکھ کے بھی لکھ سکتے ہیں۔ عزیز دوستو، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کا بٹن ضرور پریس کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل ٹرو اسلامک انفو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور نزدیک ہی لگے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم پہ پہنچ سکے۔ اور اگر آپ کے دماغ میں کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے آپ پوچھ سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننی فی بحر غم مغرق ہز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔